अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। तहसील प्रेस क्लब खुरेटा के खूबसूरत स्टूडियो में हम बैठे हुए हैं और आज हमारे मेहमान बने हैं मुमताज़ हुर्रियत रहनुमा क़य्यूम राजा साहिब, जो कि तहरीक आज़ादी कश्मीर के सुरखील रहनुमा हैं और इसके साथ साथ दुनिया के मुख्तलिफ़ अखबारात में कॉलम लिखते हैं और हालात हाज़रा पर इनकी बहुत अच्छी गिरफ्त है। आज हम मौजूदा दुनिया जिस क्राइसिस से गुज़र रही है उस पर भी बात करेंगे और कुछ तारीख़ का हवाला भी हम देंगे और इसके साथ साथ आने वाले दौर में आपको आप किस नज़र से देखते हैं इस पर भी बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम क़य्यूम राजा साहब। वालेकुम सलाम। क़य्यूम राजा साहब, आपकी गहरी नज़र है हालात पर और आप कश्मीर को ख़ास तौर पर 8 माह से लॉकडाउन की सूरत हाल है कश्मीर में। आप इस कश्मीर की लॉकडाउन को जो दुनिया की मौजूदा लॉकडाउन में चली गई है इसको किस नज़र से देखते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं तो जनाब खुरेटा न्यूज़ का शुक्रगुज़ार हूँ और मैं समझता हूँ कि आप का जो किरदार है माशाल्लाह काबिल तारीफ़ है कि आप इस मौजूदा सूरत हाल में अवेयरनेस जो आप दे रहे हैं वो बहुत ही अच्छी है। जहाँ तक कश्मीर के बारे में आपने ज़िक्र किया है तो मैं समझता हूँ कि कश्मीरियों की जो लॉकडाउन है इस पर दुनिया ने इंतहाई सरदमरी का मुजाहरा किया है। अब जो दुनिया सारी है वो आनन फानन ये है कि लॉकडाउन की जो शिकार हुई है, तो बेशक बहुत सारे लोगों का जो रद्द अमल है वो ऐसा देखने में आया है कि शायद उनके जो दिल हैं उनके दिमाग पर जो असरात मरतब हुए हैं वो शायद बड़े से बड़े कैंपेन से भी ना हुए हों, लेकिन मजमूई तौर पर मैं देखता हूँ कि वो कुव्वतें जो दुनिया के फ़ैसले करती हैं और जिनको बड़ा घमंड था, बड़ा मान था अपनी ताकत का, उनकी ताकत जो है वो बिल्कुल जो है ना, यानी ये बड़े बड़े एटम बम और ये न्यूक्लियर पावर्स, ये एक वबा ने जो है ना बिल्कुल इनको पावरलेस कर दिया है। तो दुख की बात जो है वो मेरे लिए बहसीत कश्मीरी वो ये है कि आज भी मैं कश्मीर के हवाले से कोई इंसानी पहलू जो है वो मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि कश्मीरियों के साथ होने वाली जो ज़्यादती है उस पर किसी ने कोई आवाज़ बुलंद नहीं की है। जब इंसान पर खुद जुल्म होता है तो उसे दूसरे के जुल्म का या उस दूसरे के साथ होने वाली ज़्यादती का एहसास होना चाहिए। इस बारे में कोई जो है वो मौसर किस्म का स्टेप जो है वो आलमी बरादरी ने नहीं उठाया है। ये इंतहाई काबिल अफसोस बात है। क़य्यूम राजा साहब, आप वबाओं की तारीख़ को देखें, 1918 को देखें और ऐसे ही 1720 को देखें, 1820 को देखें, 100 साल के बाद जो है ना वबाएँ आती हैं और करोड़ों इंसानों को लुक़मा अजल बना के चले जाते हैं। मौजूदा सूरत हाल को आप किस तरह देख रहे हैं? देखिए, मैं समझता हूँ कि इंसान जो है ना बहुत गाफिल है और शायद ये अल्लाह ताला का निज़ाम है कि वो इंसान को अपनी हैसियत का एहसास दिलाना चाहता है कि तुम किसी की एक पैदा करदा मखलूक हो, तुम इतने आज़ाद नहीं हो, तुम इतने पावरफुल नहीं हो। लेकिन इंसान है कि बहुत मैं समझता हूँ गाफिल है, बहुत जल्द भूल जाता है माजी को, तारीख़ को भूल जाता है। और यही कुछ देखने में हमें यहाँ आ रहा है कि इंसान जो है, ये बड़े बड़े दुख की बात है कि मैं देख रहा हूँ कि लोग खाइफ हैं इस वबा से, लेकिन अल्लाह ताला का खौफ जो है वो इन लोगों, बहुत कम लोगों के अंदर जो है वो देखने में आ रहा है। और बहसीत इंसान जो है मैं पज़ल हूँ, मैं सोचता हूँ कि ऐसा क्यों है कि लोगों को इन चीज़ों का एहसास अगर होता भी है तो इसके असरात बहुत कम असर रहते हैं। बहुत कम लोग हैं ऐसे जो अपने अंदर झांकते हैं और जो उनके साथ जो हालात व वाक़यात पेश आते हैं उनसे वो सबक हासिल करते हैं और दूसरे इंसानों के साथ इंसानों जैसा जो रवैया और सलूक जो है वो करते हैं। मैं बहुत पज़ल हूँ इस बारे में। आप इस वबाई मर्ज़ के बाद दुनिया को किस नज़र से देख रहे हैं कि जब ये मर्ज़ इस दुनिया से जाएगा तो दुनिया
کی کیا صورتحال بنے گی؟ طاقت کا نشہ کس طرف ہوگا اور طاقت اقتدار کہاں پر ہوگا؟ دیکھیں، اقتدار کی جو صورتحال ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا لیسن ہے یہ قوتوں کے لیے، عالمی قوتوں کے لیے، سیاسی قوتوں کے لیے. ان کو جو اپنی پالیٹکس ہے، جو اقتدار ہے، اس کے اندر جو ایک ہیومن ایلیمنٹ ہے، انسانی جو پہلو ہے، اس کو لازمی اس میں شامل کرنا چاہیے. جہاں انسانیت کی توہین ہوگی، جہاں انسانیت کی تذلیل ہوگی، وہاں انسان خود جو ہے وہ ذلیل و خوار ہوگا. اور جہاں تک ہے، جن کو اللہ تعالیٰ توفیق دے گا، جو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں گے، ان کو اللہ تعالیٰ بھی توفیق دے گا بہتر انسان بننے کی، اور اس دنیا میں اپنی زندگی کا جو وقت یہاں ہے ان کا، اس سے کوئی بہتر جو ہے نا کام کرنے کی توفیق دے گا. اور جو اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع نہیں کرتے، وہ میرے خیال میں وقتاً فوقتاً جو ہے وہ ذلیل و خواری ہوتے رہیں گے. اور وقتاً فوقتاً جو ہے نا ان کو جو اپنی طاقت کا مان ہے، وہ جو ہے نا وہ اس کا اللہ تعالیٰ انہیں احساس لاتا رہے گا کہ سب سے بڑی طاقت جو ہے وہ اللہ ہی ہے. کیا دنیا میں جو اس سے پہلے جو امریکہ کی ایک بالادستی تھی، آپ اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جو جب صورتحال بدلے گی تو وہ سب کچھ تبدیل ہو جائے گا؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ صدر ٹرمپ نے جو ہے نا ایک اپنا نقطہ نظر دیا ہے اس وبا کے بارے میں. تو جو ماہرین ہیں انہوں نے اس کو مطلب ایک اس کی امکانہ سوچ قرار دیا ہے. ٹھیک ہے، تو بات یہ ہے کہ انسان بات کر سکتا ہے، میں بھی جو دل میں چاہے کہہ سکتا ہوں، لیکن دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کیا مطلب یہ کس حد تک یہ بات فطری اصولوں کے مطابق ہے، اور کس حد تک جو ہے یہ بات جو ہے وہ قابل قبول یا قابل فہم یا قابل عمل ہے. آپ ہمارے میڈیا کے ذریعے کشمیر کو اور پوری دنیا کے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے؟ دنیا کے لوگوں کے لیے میرا پیغام یہ ہے، اپیل ہے کہ یہ جو زندگی ہے یہ بہت عارضی ہے، مختصر ہے. اس زندگی کا ایک مقصد ہے، اور جس زندگی کے اندر انسان کے لیے درد نہیں رکھتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھر وہ زندگی نہیں ہے. جہاں تک کشمیریوں کی بات آپ کر رہے ہیں، میرے پاس کشمیریوں کے لیے کوئی پیغام نہیں ہے. کیوں؟ کشمیری یعنی ہم خود بھی کشمیری ہیں، لیکن وہ جو لاک ڈاؤن کا شکار ہیں بھارتی مقبوضہ کشمیر میں، ان کی بات کر رہا ہوں کہ وہ کشمیری جو ہیں وہ بذات خود جو ان کا ایک رد عمل ہے، جو ان کی استقامت ہے، جو ان کی جرأت ہے، جو ان کا صبر ہے، یہ دنیا کے لیے بہت بڑا پیغام ہے. تو اس سے زیادہ میں تو کوئی نہیں کہہ سکتا. ان کا جو کشمیریوں کا جو رد عمل ہے اس لاک ڈاؤن کے خلاف، اور بھارت کا جو ظلم ہے، کہ بھارت کو بھی میرے خیال میں انتہائی باعث شرم بات ہے کہ ان حالات میں بھی بھارت کو جو ہے نا وہ کشمیریوں پر ہونے والے ظلم ستم جو ہے اس کا کوئی احساس نہیں ہو رہا ہے. ناظرین، حریت رہنما قیوم راجہ صاحب بہت خوبصورت انداز کے ساتھ ہمارے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. تحصیل پریس کلب سے کوئٹہ نیوز اور تحصیل پریس کلب کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. جی تو چاہتا تھا کہ لمبی گفتگو کریں، لیکن آپ کے قیمتی وقت کا بھی احساس ہے. انشاءاللہ پھر کسی پروگرام کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. ساتھی رپورٹر مطلوب گورا کے ساتھ تحصیل پریس کلب کی پوری ٹیم اور کوئٹہ نیوز کی ٹیم کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ.